डियर फ्रेंड्स, होम्योपैथिक डॉक्टर नासिर अहमद चौधरी, कैपिटल होम्योपैथिक क्लिनिक, जीनन मरकज़ इस्लामाबाद, होम्योपैथिक क्योर चैनल से आपसे मुखातब। डियर फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे कि इंसानी जिस्म को सेहतमंद रखने के लिए बोन्स यानी हड्डियों का मजबूत होना, सेहतमंद होना कितना ज़रूरी है। फ्रेंड्स, आप जानते होंगे कि इंसानी जिस्म में, एक अडल्ट के जिस्म में तकरीबन 206 बोन्स या हड्डियाँ होती हैं, 206। और हड्डियों की मजबूती में कैल्शियम एक अहम रोल प्ले करता है। और कैल्शियम और फॉस्फेट्स को जिस्म में रेगुलेट करने के लिए विटामिन डी अहम रोल प्ले करती है। और एक और चीज़ जो कि काबिल तवज्जो है कि द हायर द सोडियम इनटेक, यानी जितना ज़्यादा कोई शख्स सोडियम या नमक ज़्यादा इस्तेमाल करता है, उतना ही उसको ज़्यादा कैल्शियम की ज़रूरत है। क्योंकि सोडियम जो है ये जिस्म से कैल्शियम को डिप्लीट करता है, खारिज करता है, और इसका ज़्यादा यूरिन के रास्ते अखराज जिस्म में किडनी स्टोन्स पैदा करने का बायस बनता है। क्योंकि यूरिन में जितना कैल्शियम डिपॉजिट होगा, उतना ज़्यादा चांसेस होंगे किडनी स्टोन्स बनने के। तो सोडियम का इंटेक जो है, जो कि एक स्टैंडर्ड है, वो है 2300 मिलीग्राम्स पर एडल्ट इन ए डे, यानी 2300 मिलीग्राम से लेस देन कम इस्तेमाल करना चाहिए। और कैल्शियम का 100 मिलीग्राम पर डे। और ख़वातीन जिनकी एज 50 से ज़्यादा हो और मर्द जिनकी एज 70 से ज़्यादा हो, उनका कैल्शियम इंटेक जो है वो 1200 मिलीग्राम होना चाहिए, यानी मोर देन एडल्ट्स। तो वो बेहतर ये है कि ये कैल्शियम का इंटेक जो हो वो डाइट से लिया जाए, डाइट मैनेजमेंट से। सो आज की गुफ्तगू का हमारा मेन मकसद ये है कि हम वो डाइट अपने दोस्तों को बताएं, नाज़रीन को बताएं, जिसका इस्तेमाल जिस्म में हड्डियों की मजबूती के लिए बहुत ज़रूरी है। और वो डाइट बताएं जिससे परहेज़ ज़रूरी है, ताकि हड्डियाँ मजबूत हों, बोन्स मजबूत हों। अगर बोन्स मजबूत होंगी तो इंसानी जिस्म मजबूत होगा। इंसानी जिस्म की मजबूती, तवानाई उसके सेहत को बरकरार रखने के लिए बेहद ज़रूरी है। आए दोस्तों, पहले बात करते हैं कि कौन सी डाइट लेनी चाहिए जिससे कि जिस्म में की बोन्स जो है वो मजबूत हों और ऑस्टियोपोरोसिस का शिकार ना हो, या ऑस्टियोपोरोसिस के यानी हड्डियों की कमज़ोरी के जो मरीज़ हैं उनको कौन सी डाइट्स लेनी चाहिए उसकी कमज़ोरी को दूर करने के लिए। डाइट रिच इन विटामिन सी एंड डाइट रिच इन विटामिन के, इसका इस्तेमाल जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और विटामिन डी की प्रोक्योरमेंट के लिए जो नेचुरली कुदरती तौर पे अगर हम 10 से 15 मिनट सनलाइट में वक्फे से ज़्यादा देर तो नहीं एक्सपोजर होना चाहिए सनलाइट में, 10 to 15 मिनट्स विद ब्रेक्स, तो विटामिन डी की डेफिशिएंसी नहीं होती, उसकी रिक्वायरमेंट पूरी हो जाती है। और जैसे मैं पहले बता चुका हूँ कि विटामिन डी की जिस्म में मौजूदगी कैल्शियम और फॉस्फेट्स की को रेगुलेट करने के लिए बहुत ज़रूरी है, जो कि जिस्म में हड्डियों, दांत या टीथ्स और बोन्स और मसल्स
کی ہیلتھ کے لیے کیلشیم اور فاسفیٹ بہت اہم رول پلے کرتا ہے. سو لیٹ اس ٹاک اباؤٹ ڈائٹ جو کہ مفید ہے کیلشیم انٹیک کو برقرار رکھنے کے لیے اور ہڈیوں کی مضبوطی کے لیے. تو وٹامن سی جو ہے وہ ہمیں فریش ویجیٹیبل اور فریش فروٹس میں بآسانی دستیاب ہے. سو اگر ہم اپنی ڈائٹ میں اورنجز، بناناز، پرونز، گریپس، اسٹرابیری، پپایا، پیون، ایپلز، گریپس اور بلیو بیریز، فگس، پلمس کا استعمال کریں، فریش ویجیٹیبلز استعمال کریں اور سیریلز، جوسز، ہول گرین اور لو فیٹ ملک استعمال کریں، یوگرٹ استعمال کریں، تو ہماری کیلشیم فاسفیٹس کی ریکوائرمنٹ جو ہے ڈائٹ سے ہی پوری ہو جاتی ہے. اور پرہیز یہ یاد رکھیں کہ زیادہ نمک کا استعمال نہیں کرنا، سالٹ کا استعمال، سوڈیم کا زیادہ نہیں کرنا، اور لمٹ دی یوز آف کیفین، کاربونیٹڈ ڈرنکس، چپس، بریڈ، سوڈا، چیز اور الکوہل. اس طرح اسموکنگ بھی منیمم اس کو کوشش کریں. ٹو مینی کپس آف کافی اینڈ ٹی جو ہے یہ بھی کیلشیم کے لیے مناسب نہیں ہے، اس کے جسم میں ایبزارپشن کے لیے نقصان دہ ہے. اور بالغ انسان کے جسم میں جو ہے جیسا کہ میں نے پہلے بتایا کہ 206 بونز ہیں اور ان میں موسٹ آف دا بونز کنٹین بون میرو، اور بون میرو سے بلڈ سیلز بنتے ہیں. سو ان کی اہمیت کا آپ کو بخوبی اندازہ ہو گیا ہوگا. اس کے علاوہ ایکسرسائز بہت امپارٹنٹ رول پلے کرتی ہے جسم کی ہڈیوں کو بلکہ پورے اسکیلٹن کو مضبوط کرنے میں. آپ کی ٹانگیں، لیگس اور فیٹس، وہ کہتے ہیں کہ کیپ یور فیٹس ہاٹ اینڈ ہیڈ کول. جتنی ہمارے پاؤں کی موومنٹ ہوگی، جتنی ہماری واک ہوگی، اتنی ہماری لیگس مضبوط ہوں گی، لیگ مسل مضبوط ہوں گے اور ہڈیاں مضبوط ہوں گی. برسک واک اگر کر سکیں، صحت اجازت دے، ویٹ لفٹنگ، سوئمنگ اور ایروبک ایکسرسائز یعنی کھلے میدان میں، کھلی جگہ کے پہ، پارکس میں ایکسرسائز کرنا بہت ہی زیادہ صحت کے لیے مفید ہے. اور جیسے پہلے بتا چکا ہوں 10 to 15 منٹس سن لائٹ لیں وٹامن ڈی کی ڈیفیشنسی دور کرنے کے لیے. سو یہ احتیاطی تدابیر اختیار کر کے اور ڈائٹ رچ ان وٹامن سی اینڈ وٹامن کے اینڈ کیلشیم ہم اپنی جسم کی ریکوائرمنٹس پوری کر سکتے ہیں. ناظرین، میں ایک دوسری ویڈیو میری ہے جس میں ہم نے آسٹیوپوروسس پہ اس کا ہومیوپیتھک ٹریٹمنٹ، علاج کا ذکر کیا ہے. اگر آپ خدا نخواستہ آسٹیوپوروسس میں مبتلا ہے تو وہ ویڈیو لازمی دیکھنا نہ بھولیں، اس میں آپ کو ہومیوپیتھک میڈیسنز ملیں گی. تو آج کی ویڈیو میں ہم نے ذکر کرنا تھا اس ڈائٹ کا جو کہ جسم میں ہڈیوں کی مضبوطی، بونز کی مضبوطی کے لیے بہت ضروری ہے. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی ناصر ہو اور آپ کو صحت مند رکھے. اگر ناظرین آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو مفید معلومات جو ہے وہ ملتی رہیں. بہت شکریہ. اللہ حافظ.